अस्सलामुअलैकुम ग्रानो कतन को माथे वही परीशे खान तासो गोरे पखैर पख्तूनख्वा पर हम पश्तोवन मान ग्रानो कतन को एज यूजुअल ना सिर्फ परीशे बल्कि मुझे पूरा टीम तासो पर खिदमत के सहर वक्ती हाजिर यो उम्मीद लरम तासो टोल ब टिक टाक यो फिट फाट भयो और माशुमान बड़े खुशहाली बिकॉज कोरोना के नास छुट्टी गाने दी वर कुर्बानी जनावर सर यू नो लांजे तमाशे लेबे और यू नो गपशप गोल रवानी और यू नो कुर्बानी जानवर वाल बदो ख्याल साथी वर सर खाना पीना बावर कई हर सब और सर कई लग गया भाई सर माशुमान में ढेर मसरूफ़ी और चकम हजरात थी डेफिनेटली ज़्यादा मसरूफ़ी बिकॉज शॉपिंग में रवानी वर सर यू नो कम खल को मिलाओ के दन दी कम खल को सर गपशप लगावन दी और कम चाचा कोर तक प्लान्स कवन दी बिकॉज द्वद्रे रज पात असले ब्याबा यू नो ये पूरा हफ्ते छुट्टी एनी हाउ ग्रानो कतन को उम्मीद लरम चे नन प्रोग्राम हम तास्ता खलगी चरंगन प्रोग्राम तास्ता खलगी नन बग्रानो कतन को बजट पेश की 2024 तो 2025 वाल चकम बजट ता आगा पेश कीजी अक्षे बचत चे कीजी आग बता सब बात चे वाय मचे कम सीजन बई कम सीजन बनई और अक्षे बा लेटेस्ट अपडेट सही कम शे ग्रांड स्ले कम शे अरजान स्ले कम ची चे बनोर ग्रानी राजी दाब हम प्रोग्राम मंस के लग डिस्कस को सिंग मूर्त अपडेट्स राजी ता सर मुझे अपडेट्स शेयर को वर्सरा ग्रानो कतन को जकी सराबा खबर को गप शप लगो दिन अलावा गानों कतन को मुंगसर मिलमाना बहमी तासो लाइव कॉल्स हम अखलमा खो फिलहाल ये वाला शांत खबर भला कवना वाला पर मैं ये वीडियो कतला सोशल मीडिया मांदे मतलब कुर्बानी सिस्टम रवान हो और खल को चकम दा जनावर यो जात लली वो कटका शटका स्टार नो आल तयो वा गस्तर के ढेर जाते ओके और द नेचुरल वीडियो दा जोड़ा शवे नवा मतलब इंसान ता पता लगे ना दाचा मतलब एडिट करे ने दा या जोड़ा करे ने दा नो टोले अला लेवल कटकवली वीने वे और सारे वा गरीब और चकम इस तरह गुंदा से ओश के रतले और खपल वारी इंतजार कवला से देना पस मा सरम दा हाल कीजी बराए मेहरबानी बार ताज़ा खबर जगह कोमा ची प्लीज़ द कुर्बानी जनावर गणे अक्सर मतलब जुल्म दा ज़्यादती दा मार धाड़ यू नो पकड़ दकड़ यो लिश को तरीके सरा लिश को एहतियात सरा दा जुना कवल पकार दी सम टाइम बेचे उसी कुर्बानी जनावर तासो न वो तख्ती ब्या पतरप मंडे पसे वही टोल बाजारों के पसे गर्ज पिंजल लशपाड़स कसानी जनावर गरीब पैनिक सी आप परेशान सी ब्या न गाड़ो मांदे पैजी न रोडू न मांदे पैजी न दुकानों न मांदे पैजी बिकॉज आगा गरीब उयरीगी नो आगा मंडो वखी आगे न पास सेवसी न ब्या मुझे डंडो वखो पकाने वखो परसियान थोड़ी बला कड़ी चेहरा जो तरीके से मुझे था लास्ट चेहरे सी बराए मेहरबानी दासी जुन नदी कवल पकार लग एहतियात लग हौसला लग तसल्ली होश सराता सोवरजो आराम से खलो ब्या बाहर बासु चकम कुर्बानी वल जियाई अगते उड़ो और ख्याल सातो चितना ओ न तख्ती चे वो तख्ती नो डेफिनेटली ब्या गरीबान लाए गाड़ी वखी बिकॉज ट्रैफिक कमी रोड नो माने परिज तासो न परिजा गरीब यू नो पैनिक सी जनावर हम न ब्या से सूरत हाली ब्या का वीडियोस वायरल सी पर सोशल मीडिया माने लगी और मासल से जक खपला खबरों का मकना 50 बदल लगी शलगी मा बिलीव ये खल को परजने खपा चे खोना गोया ऊपर दा या गवा ऊपर दा या मेख ऊपर दा जब जनावर खफाए मा चे दबोस चा अंजाम कीजिए बिकॉज अगर दूर मख्ता परिजी वो बला कड़ी ब्या मुझे निसू चकऊ ये परसियानो मांदे अब्या रगड़े वर्को ब्या लते वर्को ची वाह चीज तरीके सरा ब्या जर चाड़े पते रहो नो कुर्बानी चकम अमल दा कुर्बानी चकम मुझे कवल दी आगा वाकई कुर्बानी कवल दी कुर्बानी यो एहसास था यो मुझा जज्बा दा यो मुझा इस्लाम चकम दा बुनियादी यो शायद चक मुझे पकड़ अख्तर मानदा कार को कुर्बानी को दा ज़रूरी दा नो प्लीज़ दाम लग तरीके सरा हौसले सरा अल्लाह जिक्र सरा चकोर ने उबासू अल्लाह जिक्र देखू चलते कुर्बानी जीते देवड़ू अल्लाह जिक्र देवर तकू आखिर मकसद चाड़े न तैयारू अक्सर दे मतलब मार धाड़ न कहूँ वो जीते जीते न सातू ख्याल दे सातू हर वक्त न सब आखो चरता हम रवाना है परोडू न मांदे नुमाशुमान दे और सारा यो प्लारी यो रूरी और जनावर बाहर रहो बसली और वॉक पकई यार पाया था मुझे तासम कुर्बानी को टोल तो पति तासो कुर्बानी को या पर फेसबुक को माने पोस्ट होना या पर व्हाट्सएप माने पोस्ट होना या बाहर डेली वॉक माने बासली नो दागत नौ तक तीन ब्या जनावर कसूरी नो खैर द कोर के वतड़ो तरीके से वतड़ो पछाव मांदे वतड़ो उब वर्को खुनन जबा को चरता हम वजे दोर जनावर बत मिलावशी और दा खलक निदी चकमो मंडई लगवली दी जनावर खर्चई दा आखलवी दा बचे कुर्बानी कई चकमो दा जनावर खपल कुर्बानी पर आगिस्ती दी एनी हाउ ग्रानो कतन को बस लग इंसानियत पकारदा लग एहसास पकारदा
قرباني اختر دا غټ اختر دا نو پکار د موږ صحیح طریقې سره خپل قرباني ادا کو چې الله پاک یې موږ قرباني به قبول هم کی ګرانو کتونکو بجټ حواله سره خبرې هم ترې هم کو چې آیا دا چې کوم وفاقي بجټ بندن پیش کیږي هغه چې بچ صورتحال چې صورتحال بنئ کا چې کوم موږ پروګرام ډیوریشن ټایم کې رااله نو بیا خو به ډیفینټ تاسو سره شیر کوم او کنه رااله نو بیا تاسو نیوز کې وګورم بیا مسله نشته اني یو ګرانو کتونکو ورزم زکی پلم او زکی نه پته کوم چې آیا نن زکی مونږ ته کوم ریسیپي راوړې ده او ورسره زکی اتیاریان هم رواني دي او کنه السلام علیکم ګډ مارننګ زکی طبيعتونه مزاجونه دي خدي بالکل پریشه زه خیر تاسو څنګه پریشه زه بالکل ټیک ټاک یم دار ته و چې زکی قرباني تیاری دی وکړي خیر ته خود دلته تا خو کوروال کراچي چې دی الته به غو تیاری کړي کنه بالکل پریشه خامخا نن په کورن زما پلا زما خاص سپیشلی زما خپل کور کې خبره شوی و چې به قرباني څنګه چل کو ساروي پسې ملاوي نن سبا وای کراچي دا پلا خبر کو منډه درل مشپې وای دومره ګرانی روان دا یو ساروي مخې کم 13 کال کم ساروي تقریبا 1.5 लाख ملاو دو د ټیم 2.5 लाख 2 लाख د ملاويږي او ډیر وای تلوي نه دا ماته اپډیټ ما پلا راکړو کنه وای هغه په نن لړ کنه سپیکر نه منډه ما د ډیر زیات رش لګیدل د خلک بس دغه جناور دی او منډه دی ایو بل خبرم کوونه غواړم مزه کې تاسو اجازه وي بالکل تاسو کولی ګانو کتونکو موږ د قرباني جناور چې کله اخلو غنا نو غاخونه ګورو چې صحیح دي نه دي عمر ګورو صحیح ده نه ده قد کاټ سرنګ ده ارت شټیک دا قرباني پکی جو کنه کیږي اچھا کم کاسه کوي کنه هغه خپل گریبان چې نه ګوري چاهه موږ په خپل هم دوره پرفیکټ یو چې دا چور موږ قرباني جانور چې پرفیکشن ګورو رنگ دا پکار دا غاخونه دا پکار دي شکل دا پکار دا صحت دوره پکار دا د کې غاښونه نکلی خونه دي لګیدلی چا رنگ خونه دا پکړای او مطلب ویټ ارچ شه دوره زکی ګورو کم از کم جان ته مو ګورو چې لږ کومه دروغ چور وایو فراډ چور کو امدا قرباني جناور موږ خلکو نه پټو څنګه بیا خلکو ته نقصان څنګه ورسو خلکو سره دوکې څنګه کنه زکی دا نه ګورو بس قرباني جناور د پرفیکټ پکاري بالکل پریشه تاسو خبر کو بالکل اګری کوم لاست ټایم زدل پلار سره کنه قتل منډه کې یو پر سړی پټ لګیا او سنگ مانچی هغه کوي الفی والی په الفی باندې سنگان فکس کی دا دام ډرامې خلک ډیر زیات کوي کنه وای سنگ مکمل نه زم دا وایم کنه چې اټ لیست هر شی ګورو کم از کم دا ګورو چې تاسو په خپل اچ شی سړی خپل گریبان چې کله کله ځان ته ګوري زه خو خیر روزانه خپل گریبان ځان ته ګور زکی طاقت لیدي کله بالکل زما مش خپل زم خپل نه نه کتا قتل ته بداسه وي ته بالکل چینج وي تاسو به روزانه چې چینج راتله خو زکی کله هم خپل گریبان چې جانتا نه ګوري زکی تا نن ما ډریس تعریف نو کړ دا نه پریشه زه خبر تر اطلب کړه ما اول پریشه خبر ختمه کی بیا د خامخ پریشه یو خبر ما سم روزانه ډېر خسته کار او نن دا کم کله راچولې لیټلی زما واړه خو ډېر ذات خوخی هغه ډېر ذات فیوریټ دی او دا کم کلر دی دا کم ذات غستې شي کم زما ګان کړل دا وای بالکل جی دا چکم کلر دا مرون کلر دا د سره وایټ چکم دا کانټراست شوی د ګرانو کتونکو او دا چکم هغه دی دا ډریس او سيزونه دا واقعي تاسو ته یاد دي ځکه چې وړا شانته مون سره ډیزاین راځي یاد دی هغه والا بالکل ماته یاد ده بالکل دا هغه ول ډریس تا او هغه ماته سپیشلی نوې ډیزاین کړو چې پریشه دا مون جوړ کړی دا نو پلیز تاسو یې لګوا چې آی واز لایک واقعي چې دا خو ډیر مزدار ډیزاین دا د باندې کړای شوی دا او دا ځکه چې کوم دا کاټن کپڑا دا مطلب کاټن لون دا سافټ خونده دا او ریزنیبل هم ډیر تاسو هم کولای شو ذکی رسیبی تراشه کنه پورا سیگمنٹ خو موږ واغستل نه خیر بریشه وګوره اختر رضی دا معلومات خامخا خلکو لپاره دي او را به بریشه شمه بقله طرف د نن کوم ز بقله کوم زمشه زما کوشش قربانی رضی روان دي او ناسب ډایټ اول زما ما ډیر زیات خبرې کړې دي اول خپل جانو ډیر زیات خیال زده قربانی وغه سره مخه سړی وغه خولي لغون دي لغون د سید زیات وغه استعمال پکار نه لغون د بریک پکار دي او را به شمه بقله طرف دا فرست اف نن جوړم سپیشلی گرین چکن سیلډ جوړم تاسو خامخا کور کې ټرای کوئ او نه صرف سلاد گرین چکن کم سلاد دی اسه ډیر زیات هیلدی فوډ دی نه صرف مایندې خويندې نه صرف پاکستان بار خلک کوم بزرگان ماشومان هغه ډیر زیات خوخینو او دمه دومره ټایم نه لګي تاسو خامخا کور کې ټرای کوئ او فرست اف ال دغه مثالی استعمالي هغه به انټروډیوس کوم دل بار موږ پکار دی یو کلو موږ چکن برست فله پکار دی 1 ټیبل سپون موږ اوسټر سوس
دا پکار دی 5 ټیبل سپون موږ ماینیز پکار دا 1 ټیبل سپون موږ گرین چلی سوس دا پکار دی 5 ټیبل سپون موږ ملک کریم دا پکار دی 1 ټیبل سپون موږ چاٹ مسالہ دا پکار دی 2 ټیبل سپون موږ چلی سوس دا پکار دی حسب ذائقہ مالګه پکار دا هاف ټی سپون تکا مسالہ دا پکار دی اور هاف ټی سپون ټیسٹ جوړول بارا چکن پاؤڈر دا پکار دی اور سلاد کی کم مسالہ موږ پکار دی سبزیان کې موږ اسپیشلی کم سلاد جوړول بارا آئسبرگ پکار دی نیم سیر دو غډې موږ سلاد پتا دا پکار دی پودینہ پکار دا یو پا موږ ټماټر پکار دی نیم سیر موږ گاجر پکار دی نیم سیر موږ بادرنګ پکار دی نیم سیر موږ ترې دا پکار دی اور ټیسٹ جوړول بارا هاف ټی سپون اوګه هاف ټی سپون جنجر او د دې غالي واشین مرچا کې لیمن د دې غالي استعمالي کی پریشه همیشه خبر کوم د دې بغیر خون ذائقہ ناراضی آغا دے شمع کوکنگ آئل اینڈ بناسپتی جو بولے دل کی بولیاں دا خو شمع خود لش چینج کړه خو دا شکل خو دې اکا شی او لکه خیر بریشه تو کوشش فیشل ایکسپریشن هم څه شي کنه چې دا سوا شمع کوکنگ آئل اینڈ بناسپتی جو بولے دل کی بولیاں سره دا شکل خو لګ سره چینج کړه ور بیا وکا جو بولے دل کی بولیاں نہیں پورا بولو نا ها پورا کنه مونږ لکه سپیشل خبرو کوم کنه بریشه دا شمع ډیر زیاده هغه ډیر زیاده کی ډیر ریسیپی تراشه دا تا واس کار نه ده نه خیر زما کوشش خیر زما کوشش خو دې کنه خیر ریسیپی تراشه بریشه بلا شمع باری خبر به کولا نه صرف شمع ډیر کلسترول پاک اویل له تاسو خامخا کول کې استعمال دا ول همیشه دا خبر بار ځکه دا ډیر زیات د دې استعمال سره دا ډیر لایټ ویټ اویل دی تاسو خامخا کول کې استعمال اور راپښ خپل ریسیپی طرف دا اول به چکن سرکه مال کې سوینځو څنګه وینځو هغه پاس مونږه دا میرینیټ کوبا څنګه میرینیټ کوبا بلا چکن پاؤڈر حسب ذائقہ مال کا اوګه سون چوبا کو دکی واچوبا اور 5 ټیبل سپون شمع کو کې ایڈ بکم اور دله با لاست مکس بکم میرینیټ بکم اور دله 25 منٹ با کېدم څنګه میرینیټ شي ان بس شمع کو کې اویل والم با میډیم فلیم باندې با اویل ز گرم کم آپ روسم اویل گرم شي ان بس اوګه سون چوب بکم اور دکی واچم سوتے بکم څنګه سوتے شي ان بس ټولي سوسز دکی واچم با دکی چکن با پخوم با څنګه چکن پخشي ان بس اسپیشلی د دې کم سوس دی د دې کم گرین چکن سیلیډ لپاره ایل برا ملک کریم ماینیز گرین چلی اور چکن پاؤڈر حسب ذائقہ مالګه اور لیمن 1 ټیبل سپون وګیا هغه سپیشل جوس پکې واچم با اور دبا د دې شیک بکم د دې مکسر با جوړ کم څنګه مکسر جوړ شي البته سبزی ویجیټیبل وړ ډیفرنٹ سالي به کټ کم د کې با مکس بکم څنګه مکس شي هغه زموږ سپیشل کم چکن دی هغه ریډي شي به البته هغه ډیفرنٹ سال گاردش کوم به ډیش آوټ کوم ثانک یو چې زکی ډیره تمنا نه کوم کتن خو زکی ریسیپی متاثر شکو خو فلحال اخله میوړه شان دما بیکاز موږ اول سیگمنٹ ډیر روش کړه ما هو زکی نو دما اخرم د مینه پسند مشه تپل په بالکل صرف او صرف مونږ سره اوسه जी ګرانو کتونکو یو ځل بیا تاسو ته پروګرام چې هر کله وای پریش خان ګرانو کتونکو تاسو څنګه خه معلومات دي چې موږ پروګرام چې موږ کوشش تا کو چې موږ پښتانه او سپیشلی موږ یوت موږ ینګ ټالنت او ورسره کوم د ژوند مختلفو شوبو چې کوم نام جوړي مقام جوړي مهنت کوي هغه خپل پروګرام کې موږ انوایټ کو بیا هغه سره غپ شپ ولګو او تاسو مخه ته راولو چې تاسو دا کته شو چې دا چور مهنت کوي څنګه سټرګل کوي او چر طریقې سره کوم مهنت سره د خپل نام جوړ کړی د خپل مقام او بیا چې کله نام او مقام جوړ شي کنه بیا هغه مینټین کوونه اهم یو مشکل ټاسک ده خو نن چې کوم ماشاءالله ما سره ملما د ګرانو کتونکو هغه یو نام ده یو مقام ده نه صرف پاکستان چې بلکې انټرنیشنل لیول باندې هم ته ډیر زیات اعزازات ملاو شوي دي ګرانو کتونکو زویم چې 14 کاله ډیر غټار صحیح چې ژوند 14 کاله هغه چې کوم دا خپل ورکړي دي فوټوګرافي ته هغه چې کوم دا پاشن دا کوم شوق ته او دوول ډیر خلک تعریف خو به کول چې یاره دا خو واقعي ډیر قابل انسان ده خو نن چې کله زه تر دې معلومات
موږ انکر شیب ډېر تعریفونه وکړي چې پریشه نن چې کوم فوټوګرافر روان دی بلیو می ډېر ښه آی واز لایک اوکې ملاقات پر سوشل بیا به درته وایم خو خیر نه هو لګي وړوکې غوندې نور هم تاسو ته د ولز کوم دا انټروډکشن درکونه غواړم ګرانو کتونکو دوی چې کوم د خپل ژوند کې یعنی 14 ایئرز چې کوم دا دور ایکسپیرینس تا او چې ډېر زیات اعزازات حاصل کړي دي 2012 چې ګرانو کتونکو دوی چې کوم دا یو پکچر وستلو هغه پکچر اف د ډے کېلاو شو پورا دنیا چې دین له ګرانو کتونکو 2015 से सोनी कंपनी ने पूरी दुनिया में मुकाबला करवाया था और इसमें ग्रानो कतन को दो चिकम द डिफरेंट खलक पूरा खल को मुख्तलिफ कंट्रीज द खल को पार्टिसिपेशन बच्चे करे हो ख्वा गैज़ आज़म दो तो शामिल द पकी बल ग्रानो कतन को 2022 से सरीना होटल से योगट फोटोग्राफी मुकाबला शवेवा जो पिछले कई सालों से होता आ रहा है बट इसमें भी आपने नुमाया पोजीशन हासिल की ग्रानो कतन को 2018 से जापान में मेरे कई दूसरे पाकिस्तानी फोटोग्राफर के साथ तस्वीर नुमाइश के लिए रखी गई हैं लाइक दा वो इंट्रोडक्शन शेदा जापान सोना हम दा पिक्चर्स वाल नुमाइश शेदा अगो की हम द द्वी वाल पिक्चर्स अलतप्रात दी एनी हगरानो कतन को 2015 से अपर दीर से लेकर कश्मीर बट तक तकरीबन 2300 किलोमीटर का फासला 56 दिनों में मुसलसल पैदल चलकर तय किया और तस्वीरें बनाई हैं इसके अलावा ग्रानो कतन को बेतहाशा बैन अल-अक़वामी सतह पर मुकाबलों में भी आप हिस्सा ले चुके हैं और बल देना जो बल घटा खबर है चुका मत शोएब उकड़ा ही सेट शे परीशे दो पाकिस्तान से या मुख्तलिफ इलाकों से 10 जयून तली दिखना चाह जोइना मुजम कलनी दिखतली नवी आचर तजी जयून रोबासी एक्सप्लोर कई और बया पिक्चर्स पत्रुमा दे मुंतहा मखकारी नगरानो कतन को राजी और उस दे वक्त मुझा हर कले वायु आमिर खान था जहाँ मुझे प्रोग्राम के रागली दी मुंह सर गपशप लग गई और सरबा तेदा फोटोग्राफी हवाले सर नोर मालूमात मखलूक अस्सलाम वालेकुम आमिर सिंह है तासो वालेकुम सलाम जी ढेर मानना शुक्र तबीयत मजाज मुखर अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह 2-3 मिनट खमा तासो पे इंट्रोडक्शन के वाला गवल बिकॉज देर ज्यादा करुणा मुकड़ी दी और देर ज्यादा तास्ता एजाजात हासिल दी तो दैट्स व्हाई आई थॉट तासो सारा जलिश को डिटेल के डिस्कशन हुकम और तासो कम यू ब्रीफ इंट्रोडक्शन रानो कतन को तवर का सिंह तबीयत ने मिजाज ने मखदी अल्हम्दुलिल्लाह जी अल्लाह शुक्र दे ढेर मानना गर्मी से कई गर्मी खो ज्यादा था खुदाम खाइस्ती और रंग दे दाम जरूरी है बजवन के मेरे दात वेल है बिकॉज जकम दा फोटोग्राफर हजरात ही ना अगर हर मौसम एंजॉय कई हर यू नो मूवमेंट एंजॉय कई हर लम्हा खुशहाली गम हर शय तो पता था और दो हर शय कैप्चर कई नो गर्मी खुन दर कई जी बिल्कुल दास इलाके शता दे ची चरता तासो द गर्मी मौसम हम एंजॉय कवले शई ज़दर तो खबर वकम मान अक्सर खलक तपोस कई या ता दा खाइस दा खला ता सुमरा कतरे दा नो अगुई तजवे मा द अगर दा तगनी चंगड़ लगा अगर वाला खलक चिकम जुगियान वाला खलक चिकम भी अगर देर बाइज्जत खलक दी जमा दा पार देर इज्जत कोम दा खलको दा अगुई नवाले तर दा एंजेलिना जूली पूरे मा खाइस कतले दे लगा दा जर्नी के मा हर किस्म लगा और दगा से माता द नेचर वाले सर खबर हो कई नो ज पस टाइम के दे थर्ड साइड द तले उमा نو د هغې ورځ ډېره سخته ګرمه وي انتهایي ګرمه وي ځکه چې صحرا دی خو د هغې د شپې ښایست او د هغې هغه یخوالی هغه به تاسو ته ټوټل ګورئ چې کله هم تاسو یو شی ګورئ د هغې 2 فیکټر خامخا ګورئ ځکه چې هغه فیکټر بیا ځي کمپیریزن ته نو که تاسو د ګرمي دغه سره یخنۍ سره دغه وګورئ نو بیا به تاسو ته ښایست معلوم شي موږ په خپله کله داسې علاقو کې زه ونه خلمه چې دا د سخته یخني نو زه ورته د پېښور ګرمي را یاده کړم په ذهن کې لږ دغه شم نو په خپله ورسره یو نو کمپیریزن وکړو چې یاره دغه خو دغه سي ده نو بیا د ښه لګي او بیا را باندې یخني لګه کمه شي چې د پېښور ګرمي را یاده دا طریقه هم صحیح ده زه هم داسې کوم چې کله دا ګرمي ډېره زیاته درته ولګېږي که نه نو بیا خپله د لاس سردیانو چې ډېره بیماره شوې یم یخني لس چیسټ انفیکشن تھروټ انفیکشن مې و او کووډ و آی واز لایک یار هغه ټایم د یاد بس دلته اوس ګزاره کوه چې هر موسم خپل یو غي خرامي او یو نو هغه چې هغه تکلیفات مي اني هو امیر را بشم تاسو د فوټوګرافي په لګ چې ماشاءالله تاسو نه صرف پاکستان چې بلکې انټرنیشنل لیول باندې خپل یو نام پیدا کړی دا شوق راتګ او بیا دور ټایم مستقل مزاجي او مخته نور تلک خدا خو زم چې نور هم زونه خلک به راشي کنه چې پروډکشن هم سٹارټ کی سو نور زونه هم کوي یا فوټو جرنالیزم هم سٹارټ کی سټوریزم لیکنه سٹارټ کی نو تاسو مطلب چې پلانز دی فردر او مستقل مزاجي مو ولګه دورا کتا سوزلک شانته ګروس لاړ شمه د سٹارټ خبره وکما نو زه اکثر فورمز باندې خبره کوم خلکو ته چاته ډیر عجیب ښکاری
زه شروع نه ښکلا زما ډېره زیاته خوښه وه ما به چې دا ماډلز کتل ما به زه به د دوی د خواله څنګه ورځم دا به څنګه زه نږدې نه ګورم سیریسلی جنکۍ هلکان فیشن شوز مو کتل نو ما به ویل چې بیا مې ذهن کې راغی چې آیا زه فوټوګرافر شم نو دا فیلډ دغه کولی شم خیر بهر هلته ما اصل کریز مو خلکو سره ملاو کېدل و نه ښایست مطلب هغه ته قریب ورتلګ او ښایست زه چې اکثر سکرین باندې به ما وکتل که نه یو ارمان به مې و چې آیا زما دا سترګه چې څه ګوري دې کې او د دې سکرین په منځ د پردې کې دا څه فرق دی بالکل نو هغې به زه دغه کولم انکرج کولم زه بیا هغه کوم نو زه ایز فیشن فوټوګرافر ما سټارټ واخیستو خو هلته ما شی نه وکتل ډېر زیات آرټیفیشل زو زه بیا لاړم ایز ا فوټو جرنلسټ مطلب هغه ښکلا چې کومه وه هغه آرټیفیشل زیاتتر بل دا چې مطلب نیچرل دوره ښکلا نه وه یو شخصیت تاسو وګورئ نو د هغې تاسو یو بلډینګ جوړ کړئ په مایند کې نو هغه چې بیا تاسو لږ معمولي غوندې د هغې په یو د خښته کاڼي کې یو فرق راشي نو هغه بلډینګ کلیپس شي نو زه هلته نه به لږ مایوسه شوم نو زه بیا ما فوټو جرنلیزم سایډ ته راغلم ګلیمر نه ښکلا نه لږ مایوسه شوم لکه ما چې وکتل یو پرسنالټي به مې ایمیج به مې جوړ کړو چې بیا زه فوټو جرنلیزم ته راغلم بدقسمتۍ سره پاکستان حالات سپیشل د پېښور حالات هغه وخت ډېر زیات خراب وو ډېر زیات بې تحشه بلاست مو کتل کور هم کړل دغه هم کړل نو ما هلته سوچ وکړو چې زه ورو سره سختېدل شروع شوم ما مخامخ به خلکو جړل ما به نه جړل ما سوچ وکړو چې یار زه خو دغه انسانیت ته دغه نه لګیم بار کېږم روان یم مطلب سختېږم بس هغه هم بیا ما پرېښودل بیا دا نیچر سایډ داسې وو چې دلته زه رالم فوټو جرنلیزم هم سایډ ته کړی تاسو بیا مې هغه هم پرېښود بیکاز فوټو جرنل دا چې که نه چې یو پکچر تاسو وباسئ بیا په هغه باندې پراپر هغه سټوري او خلکو وله ولیکل نو هغه تاسو چې زه نه ختمې ژر لګیا یم ستاسو په علم کې یو اضافه کوم په دنیا کې چې تاسو ډینجرس پکچر راواخلئ که نه بدقسمتۍ سره په هغې کې یو پکچر زما هم دی چې ما جوړ کړی دی هغه یو بلاست پکچر و هغه ما جوړ کړی دی نو بیا ما وکتل چې یاره زه ایز ا آرټسټ دا شی نه نشم دغه کولی اپلوډ کولی لکه زما دپاره تکلیف وي زه بیا د هغې نه راووتم نیچر سایډ ته رالم بیا د خیبر پښتونخوا کلچر اینډ ټوریزم اتھارټي شکریه مننه دې کې زه یو نوم به اخیستل غواړم میډم حسینه ډېر کردار په دې کې چې زه دې سایډ ته راوستم او بیا ما د الحمدلله نیچر فوټوګرافر د هغه فوټوګرافي شروع کړه او ما وکتل چې زه خالي نیچر سره نږدې نه شوم زه خدای سره نږدې شوم اچھا دا ویسے دا چې انسان کله نیچر ته ونږدې شي لکه اوبه دا خټې مټې موسم ګلان هر شی ښکلا دا به واقعي خدای قدرت ته ونږدې کړي چې خدای پاک څونه کرشمې دي دنیا کې انیو عامر د ژوند تاسو 14 کال خپل شوبې ته ورکړي دي څنګه تاسو ورسته مې زړه سخت لیدا د خپاسلم ما همیشه د موستلی فوټوګرافرز نه یا موستلی کیمرامین نه ګیلای چې وا حادثه روانه پوجا کیپچر کوو اکثر دا فلم نه راځي کوم د زناور ول فلمونه چې ورته وایي دا نیشنل جیوگرافیک وائلڈ لائف बिलीव नहीं अगर मैंने शम का तला से यार कितना जालिम है आदमी उसको मार रहे हैं इसको हटाए ना क्यों मार रहे हैं नजर शुरू रास्ते में चेहरा बोले मरे अहमदाबाद से ग्लोबल फोटोग्राफर चिकन गरीबी के बाद की खुदकुशी चाहे कभी मासूम गीत खोला है नो आवाज से सुना तो हमारा तो हम देर फील की यार हम अपना शौक पूरा कर रहे होते हैं हम उस चीज़ को कैप्चर करने के चक्कर में होते हैं इंसानियत कहाँ चली गई हमारे अंदर सो ये चीज़ आपने फील की ये मुझे अच्छा लगा दा तासो फील दा नदी का वल पका खैर जवान के बाद दा पूरा टाइम के बाद वाला हमारा अगल तासो बड़ी ज़्यादा एक्साइटेड हुई और खुशहाल से ये चाहे दाम घट कार करेगा अगर कमा क्या हो زه زیات ایکسایټډ شوم او خوشحال شوم ډېر زیات چې دا شوکیس کومه دا مومنټ زما په خیال سره ټولو کې دغه مومنټ چې کوم دی زما دپاره هغه دا و چې یو ماشوم و د هغې برث و او دغه ماشوم پلار چې کوم و هغه تقریبا آی تھنک چې واده 18 کاله پورې د هغوی اولاد نه و شوی نو ما چې هغه پکچر کیپچر کړو نو زه فورن رالم د هغوی والد صاحب له او ما چې هغه پکچر ورته وروښودو نو هغه په ژړا شو
نو زما دپاره مغه یو ډېر داسې مومنټ و چې تاسو هم خوشحال سلو زه بس ډېر عجیبه غوندې فیلینګ زه آی تھنک زه نشم بیان کولی هغه نه هغه فیلینګ تاسو ما سترګو کې تاسو ښکاري اوس سترګو چې کانو کتن کو امیر اوش کې غوندې رااله نو واقعي اتلس کال بعد چې خدای پاک اولاد ورکی او هغه اول تاسو وګتل اول پکچر تاسو واقعي دا خو غټه لمحه تاسو پر خیر आमिर वो लग रिलैक्स को राइट नाउ यो कॉल वालू ग्रानो कतन को मुंग सर दे वक्त आसिफ अदा कराची ना अस्सलाम वालेकुम वालेकुम अस्सलाम जी आसिफा आवाज दर जी आसिफा उर्दू बोलते हो पश्तो बोलते हो उर्दू बोलते हो अच्छा आसिफा कैसी हो आप ठीक हो ठीक आसिफा अपनी टीवी की वॉल्यूम बच्चे कम कर ले थोड़ा सा हमसे बात कर लें क्या कहना चाहोगे आसिफा कुछ नहीं कह रही कुछ नहीं शायद बहुत कुछ कह दिया शायद बहुत कुछ कह भी दिया वही एक्साइटमेंट थी कि मैंने कॉल करनी है कॉल मिल गई तो समझ नहीं आई कि मैंने क्या कहना है इंसान खुशहाली सीजन अवीर की ये भी बात आपने बड़ी मज़े की यहाँ मेरे यार आप माशाल्लाह बहुत टैलेंटेड हो ग्रामों का तुमको आमिर व मुंग से रही आमिर सर बनोरे खबरें हमको और आमिर माता लगी जवंद अल्लाह पाक कायनात मोहब्बत अर्श है देखिए हर शय पटती दब उरोर तेरे बासु को फिलहाल आखिर मुलो शंदमा चतबल पलमा सिर्फ और सिर्फ मुंग सरों से जी ग्रानो कतन को इज़ल बेता सुता पखैर पख्तून ख्वाचे परीश हर कले वही ग्रानो कतन को राइट नाउ मासरा आमिर खान मौजूदा ग्रानो कतन को अगो सरा गपशप सिलसिला जारी दा और सरा अगो तजुन एक्सपीरियंसेस ना अलावा हम लशको हो सरा पर्सनल डिस्कशन हम कवाना वाड़मा आमिर दारा तो हुआ कि माशाल्लाह तासो देर जात का रुक रहे खुदा पाक उस यो मकाम अंदर कड़ा दा और पोस्ट अंदर कड़ा दा और यू नाम अंदर कड़ा दा जवाम च फर्दर आमिर ज़रा कम ख्वाहिशात थी चाह पूरा कमान वाड़ी आमिर वही चीज़ दाव का या ज दागा जाए कैप्चर का चकम दग जीता माँ अरमान दलता जलाड़ शा दागा चकम लम्हाती दाज यू नो खपल शोकेस के वाचो माँ मतलब सदा से सुनत आसोस अरमान लरो ख्वाहिश लरो बिकॉज जायूना मुडरी कतली दी माशाल्लाह यू नो एवार्डू ना इजाज़त मुद्दे मिलाव शवी दी यो मकाम दा स्टेटस में मिलाव शवे दा फर्दर आमिर सब कमान वाड़ी गुरु जी दा दुनिया खो अनलिमिटेड दा ख्वाहिशात खो ډېر زیات وي बिल्कुल په مختصر لفظونو کې درته ویم نو خواهش مانه چې څوک هم تاسو کې ورته ما چې څومره بخوي چې زما په یو لاس کې خوبونه وي او په بل لاس کې تعبیر وي دا هم دغه دی ارمان دی بهر حال چې کم د حقیقت دنیا سره تعلق دی ځینې ملکونه داسې دي چې دغه خایس قتل غواړم دی کې آیسلند دی ډېر ښایسته ملک دی دغه چې کم دی نور یو دوه ملکونه داسې دي چې هغه ډېر زبردست دغه ملکونه دي ښایسته دي زمونږ په پاکستان کې که تاسو وګورئ که نه زمونږ په پاکستان کې بې تحاشه ښایسته ځایونه دي تقریبا پاکستان کې خو ما نه څه ځای داسې سچ نه دی پاتې شوی تقریبا ټول مې کتلي دي خو زه خلکو ته اکثر وایم چې یو ځای تاسو ته د ورځې ښایسته ښکاري د هغې ښایست تاسو د شپې وګورئ او نو دې کې ډېر شی ځایونه داسې دي چې د هغې خو ما د ورځې ښایست کتلی دی او بس ما ارمان دا دی چې زه د هغې دغه شپې ښایست هم وګورم ځکه چې د شپې ښایست د هغې یو په دوه شي خلک یې دا نه مني خو دا حقیقت دی لکه که تاسو ته ناران یا سیف الملوک ښایسته ښکاري زه تاسو ته نن په شرطن دا خبره کومه چې کله په سیف الملوک باندې سپومۍ پوره وي که نه او تاسو هغه شپه هلته تېره کوي او تاسو دا ښایست وګورئ نو تاسو ته پته ولګي چې یاره واقعي دا ښایست د څه شي نوم دی مېره ولې داسې خبرې راته کوې زړه مو خفه کېږي ټایم راسره شته نه څوک مو سیف الملوک ته پرېږدئ نه ډېلي دلته ناست یو او داسې خوږې خبرې راته کوې دا سپوږمۍ او دا وینو هغه समंदर का किनारा और लहरों भैया शोर भैया खामोशी भाई अभी से मैं उसको सोच रही हूँ कि कैसा होगा एनी हाउ आमिर यो गज़ता सुपजियो मकाना नो यो दा दुनिया चिकम जी माने ख़त्मी जी कम मकाना किनारा था वही अल्त चिकम दा मज़का आसमान दा से यो जय अगर जय माना दा कतल है और माँ ख्वाहिश पैदा हो चीज़ अगर से जुना
کیپچر کوم خلکو ته ښکارا کوم نو که زه هم چې تاسو چانس ملاوسله نو تاسو غوښنه فوټوګرافر کدا کارو کې نو ډیر به خبر شي ان شاء الله امید دی چې بالکل دا تاسو ماته د یو نوې روح خو دو دا روح ته خیر زما خیال داسې نو او زبا ان شاء الله دغه نو کوم امید دی چې ان شاء الله الله دا کتا سوکړه نو موږ به تاسو په وسیله وګور بیکاز اذروایز خو موږ نسو کتل نو ورتلې سونه دوره پیسې ستاسو امیر تاسو خو ګرځرا کړس نو تاسو نه مونږ ته بخکارا کو زه تاسو پیسې حواله سره خبر وکړل زه تاسو کې دې شي تاسو شوي به دا خبره کړم وی زه چې دا 56 ورځو دا سفر ما چې کم کړیو نو په دې کې ما کاکروچ خورلې دي دې کې ما مختلف شي نه خورلې دي د ولګي د لاس چې څو خوراک سنو ځکه چې په غورونو اوس مو څنګه خورل نه شوي بس چې نه امیرا مجبور یا انسان تاسو به خوري یا خم لګي او ډونټ ټیل می بالکل دا دغه سه حقیقت نور څه خورلې ور سره دغه مې سکارپین لړم چې ورته وای دا مې خورلې ده دا مې بس کردو کې سرفرنګ کې خورلې پکړې دیو کچا نه نه کچا دا خو الله په خولو کې دومره څه نه موږ په بازار نه لوګان واخیستلې او خو بیا نو دغه چې کوم دې لکه پیسو مجبوری یو سړی چې تاسو جنون یو شوق وی کنه نو تاسو بیا دې ته نه ګورئ زموږ اصل کې مسله دا دلته خو پیسې نه دلته خو د وسایلو کمی وکنه بالکل وسایل نه ولته لکه ټایم د تاسو 56 ډیز په ټریول تلی او نو سامان نه ختم شوه بالکل نو بل مارکیټ در سره و تاسو سامان خړلې او ویرانه وی نو بیا خو مجبوری و دا پیسې کمی خو نه و نه نو دې کې دغه چلو کنه لکه ما چې خپل دا پروګرام پلان کولو امر یو کال ولم تاسو پر کال ضرور رائټ نو موږ سره محمد شهزاد السلام علیکم محمد شهزاد وعلیکم سلام ستړي مڅه خورې څنګه حال دی جوړه تکړه شای بالکل شای تاسو شای طبيعتونه مزاجونه مشدي الحمدلله خدای فضل لري اجزمانه طرفه ولا خصاص ماشاءالله ریسپیکټډ قابل احترام ملمر غلي ناس دی جی بالکل مانه طرفه ودی ته ګډي سلامونه وعلیکم السلام او ماشاءالله دوی دا فوټوګرافي کوي او دا ډېر کم خلک دي چې دا ور ټیلنټ پاو کې موجود دی بالکل نو ډاوټ ډېر زبردست یو کار دغه دی او ما پښتنه دا کوله چې دوی دا فوټوګرافي چې دا صرف د غرو کوي او دا نور علاقې دي دا ډېر غازی خان سیمه ده په دغه یو د فورټ منډرو علاقہ ده جب یو څو دا شهرونه درته وایم دا فورټ منډرو په بارا کې تو بلوچوں کا نشمن تو پٹھانوں کا حصار چرغ نیلی فام سے تیری بلندی ہم کنار دیکھنے کی چیز ہیں تیری فلک پیمائیاں اونچی چوٹیاں رنگینیاں رانائیاں تیرے بیٹے سادہ پوش سادہ خرد و سادہ تاج منفرد ان کی ادائیں منفرد ان کا مزاج ودا ورتی سړی نظاره په دې کې دا کې سړی زړم خوشاله شي او ماشاءالله تاسو ډېر ښه پروګرام دی خدای تعالی سلامت لره خدای تعالی وکندو وک یو جهان مننه کور ودان سلام علیکم थैंक यू सो मच मोहम्मद शहजाद खुशहाल से शादो से आबाद से यो जहान مننه چې تاسو امیرم دوره اپریشیټ کړو پروګرام هم وخته یو جهان مننه د کالز وکونو موږ انرژي بنور هم زیات سي نو امیر موږ کوم خبره کله کاکروچز زود مختلف چې کوم تاسو ایکسپیرینسز کړی دی هغه بالکل نو بیا تاسو سامان درنه ختم شوه اچھا پیسو خبردار سو چې تاسو سره پیسې اونډه فیدا سو خپل سامان زیات وړو یا تاسو سره مطلب غټ گاڑی بندوبست مګر سامان در سره زیاتو او دې چې بیا پیسې والا فیکٹر راځي بالکل پلان می چې کړو نو هغه ما سره بجټ دومره نه جوړېدو داغه حل دغه و چې زه کم سے کم ټریول په دغه کې وکم گاډو کې وکم بل چې کوم خوراک ایکسپنس ته کم دغه کم او دې کې ټولو د مزه خبره دا و چې ما د 56 ورځې تیرې کړې 56 ورځې پس د اپر دیل پناکوټ نه کشمیر ته وبټ پورې په دې کې به مختلف ایریاز ما کتل نو دغه رنګ تیر وتم چې زه ال دور زما حساب وکړو نو ما تقریبا 7000 روپۍ خرچه راغلی و زادو رسونه دی خپل نو په کار کې 7000 دې کې یو ټول غټه خبره دا و چې زمنګ د خلک چې کم دي کنه دومره میل ما دوست خلک دی چې ما بچاته ویل یار مال کمره راکې د پیسې ورکم یا بخوا هغه بل نه ته زمنګ میل مې دا به څنګه کې دی شي زه باقاعده ایثار کړم ډېر امینه راکړه نو هغه عربي یو کهاوت هم دی وای دا سفر چې کم دی دا ټولو کې بهترین درسګاه نو د سفر ما ته ډېر څه زده کړل هغه سفر ما ته اوس پورې یاد دی ما د ښکاری چې لکه ما یو قسم پی ایچ ډي وکړل دغه سفر کې هغه دا مطلب ماشاءالله تاسو دا سه یو چې مطلب دوره پاشن یا دوره کریزي او دوره جنون مو دا
که زه هم که نه ما باید ځان ته خپل انجوایمنټ بندوبست لازمي کولی لکه داسې دو درې ملګرې به هم بیولې وې کھانا پینا میں چھوڑے رہے بچے یار گھوم رہے ہیں پھر رہے ہیں تصویریں بھی کھینچ رہے ہیں کام بھی کریں نشو انجوائمنٹ خو ورسره وکړه نو ما به داسې ظلم کول خو تاسو صرف او صرف یعنی کھانا پینا چھوڑ کے آرام هر څه شاید تکا خپل کار سره جنون شوق ته نو ویسے هلته به تنګېدو نه چې لکه یاره وژایم څه شی به کار کوم ګېډه مې خوښېږي یار درځئ اوبه نستر چې دا به څرنګه کوو دا خبره راغلي در باندې زه د دې موقع باندې یو خبره کوم ډېره ښه تاسو ما ته هغه لار جوړه کړه دغه خبرې هغه چې دا به زموږ ویورز دپاره هم ډېره دغه وي او ستاسو به دغه کې به هم یو الحمدلله ښه دغه راشي میموریز کې به راشي زما کوروالا یا زما مرګري ما نه اکثر یو ډېره زیاته ګیله کوي هغه ما ته وایي یار وایي ستا ته خپل ډریسنګ خیال نه ساتې زه هغوی ته په جواب کې هم فوټوګرافر همیشه مخامخ ګوري ځان ته نه ګوري او قدرت دا سترګې هم داسې جوړې کړي دي الله تعالی چې دا مخامخ ګوري دا ځان ته ډېر لکه تاسو داسې ګورئ نو تاسو خپل ځان نشئ کتی نو سیم دغه رنګې فوټوګرافر هم هغه فوټوګرافر وي چې کوم ښکلا په خلکو کې لټوي په ځان کې د ښکلا نه لټوي ځکه چې دغه خو یو فرض دی یو کار دی هغه به هغه کوي نو دغلته هم دغه سچویشن و چې موږ خپل انجوایمنټ هر څه یو طرف ته زه ما پرېښی و ما دا ویل چې زه ښه کلیکشن جوړ کړم ښه دغه راوړم مټیریل راوړم نو زه په هغې کې مصروف وم او باقي چې ژوند سره نورې خبرې هم تړلې دي موقع راته میلاو شي زه سپورټس کې هم څه ډېر موده پاتې شوی یم نو پاکستان کرکټ بورډ سره هم زه اوس هم کار کوم نو زه مختلف دغه باندې کار کوم خو چې کوم زما د ژوند دا حصه ده دا زما دپاره ډېره زیاته قیمتي ده زما والده الله دې وبخښي هغې به یو خبره کوله ما ته ویلې بچي وایي ته په دې غرونو کې څه ګورې نو هغې ته به ما په جواب کې ویلې مورې هغه جهان جنت مې په نصیب کې شته که نه زه په دې جهان جنتونه ګورم لټوم واه کمال کمال واقعي چې هغه جهان کې مې جنت په نصیب کې شته او که نه دې جهان جنتونه لټوم کمال خبره مو کړه امیر ما ته لګي چې تاسو زه یم چې ما مزاج مطابق خلکو چې یو اچھا امیر کا خبر ورته وکړه چې دا دومره چیلنجز مو فیس کړل دنیا هرډلز مو هلته فیس کړي دا چې کوم تاسو 56 ډیز ټراول کړو ډېره سخته موقع به در باندې راغلي چې یاره زه دا اوس به څنګه کوم ابھی چل کے کیسے جاؤں گا شی مې خوږي نشم کولی لکه انرژي یا جسم یا دماغ به تاسو سات پرې شي داسې څه چیلنجز راغلي اوس ټینشنز هرډلز بالکل راغلي د دې هغه دغه 56 ورځو سره د هغې تعلق نشته هغه یو بل ټریک و یو بل ټریک و د چترال اپر چترال کې شندور نه ښکته یو کلی دی لاسپور ورته وایي د لاسپور نه یو ټریک وتی دی مهوډنډ سوات ته هغه 2 ورځې ټریک دی نو زه په دغه ټریک تللی وم دویمه ورځ مې وای تھنک چې زه یو داسې ځای کې کېناستم چې چېرته خوراک هم څه نه و ما سره هم څه نه و پاتې شوي ما سره صرف یو ټینټ یو را سره سلیپینګ بیګ و کیمرې را سره وې 2 نو چې زه هلته کېناستم د ونې د لاندې نو مخامخ ما دا بیډیا چې ورته وایي دا وکتو دا هلته مخامخ د بیډیا طریقې کار د حمله کولو دا چې هغه فیملی یو ځای کوي خپله فیملی یو ځای کوي بیا اټیک کوي نو هغه هغې نه مخکې په یو خاص قسم आवाज راوباسي چې د کوم د وجې نه د هغې فیملی چې چېرته وي نو هغه ورته یو ځای کوي نو چې هغه ما وکتو مخامخ نو هغه ونې سره ولاړ و هغې هغه آواز وکړو نو چې هغه آواز یې وکړو نو زه پوه شوم چې دا خو به اوس اټیک کوي ما سره څه هتیار ویپن کلم نه وي او نه و هغه وخت کې نه نو هغه شپه ما ټوله په ناسته تېره کړه چې ما یار دا چېرته اټیک ونه کړي دغه ونه کړي نو ما ته اوس هم یاد شي چې ما زه به په ناسته ناسته څنګه به خوب جټکه راکړه نو زه به پرېوتلو رالم نو ونې سره به ولګېدم یا کاڼي سره بیا به راپاڅېدم هغه یو سخت ټایم و خو زه دا منمه د انسان یو فطرت دی چې هغه کم پاست کې کم وخت سخت هم تېر کړی چې بعد کې هغه یادوي خوند ورکوي نن چې زه هغه وخت یادوم ما له خوند راکوي خو هغه وخت کې هغه سخت سخت خو بالکل خانه بیا چې خو بیړې تاسو سیخ سیخ کتل او خلک سره جمع کړل خپل فیملی والا نو بیا خو اټیک اوس هم نه کولی یا بس تاسو ته کتل تاسو ورته کتل هغه اصل کې کېدای شي زه نه وم کتلی یا څه هغه څه بل څه دغه کول خو زما خیال هغه وخت کې دا و چې یاره دا زما باندې شاید اټیک دپاره دوی څه دغه کوي پلانینګ کوي او هغه اواز د وجې بیړیا خو اوس هم خطرناک شی ډېر خطرناک انسان کا هغه ځناور ټوکړې ټوکړې میشه داسې غریبانه کی نو هغه داسې مطلب تاسو اګنور کړ لاړه درنه بیا او هغه تقریبا سهار 3 بجو پورې هغوی هغلته لکه هغه مخامخ غر کې و که نه په منځ کې لکه دغه اوبو یو ورکوټی غوندې سیند شانته کې هغه په اسانه کراس کولی شو هغه سایډ ته بیا ولاړو بیا همالته نه واپس شو هغه بیا اوکې
خیر ډېره مشکله شپه به یې تاسو ته امیر چې دا پوره خاندان درته ګرځي او ته ورته یوازې او در سره ګرانې ګرانې کیمرې وي ته به ځان پړې کیمرې پړې اچھا ویسے کیمرہ مین دا آیا که څوک می چې کوم شي سره زیات شوق لري هغه غشای سنبال ګرځي نو کیمرې سره خو به زیات مینه کې لزان نه مینه خو به تاسو کیمرې سره یې دا دې حقیقت شته زما کور والا او زما بچی به دا پروګرام یقینا ګور یا وي ته اوی بد دي شي باقاعده گواہی ورکي چې نن هم بلکې زما چې کوم د ډپارټمنټ مرګري دي یا ما سره کوم ټریول کوي هغه ټول ته پته ده زه چې په یخو علاقو کې ما نو په خپل کیمرو باندې کمبل اچوم باقاعده او سیریسلی کمبل یو ما ته به جان او دا رنګ چې هغه څه وخت په ګرمو علاقې کې نو هغه ځان نه مخ کې اي سي ته ساتم یا پکې ته ساتم او زه ما اوس خو مې کور عالم د سیادت شوی دا ما خو الحمدلله درې بچی دي خو هغه وایي یاره وای زما ته بچی دي ځکه چې 15 کیمرې دي اچھا ویسے دا دوره ټریولینګ بغیر هم کو ګرځو را ګرځو نو دا داسې پټې پټې ګرځو ځان سره چې کله بس شی ونی بیا ورو باسو بیا سیټ اپ میټ اپ ورته ولګاو نه سم ټایم دا سویچ تاسو را ټایم نه وی کنه هغه کویک اکشن کول غواړي نو هغه کې موږ ذات زیاتره کیمرې بالکل ریډي ساتو او دا کوی مګه کې ټایم دا تاسو سره نه وی چې تاسو هغه ریډي کوي نو کوشش پاره کې دای چې بس کویکلی ریسپانس ورکولي هغه تاسو ریډي ساتو هغه موږ اکثر ریډي ساتو او بل خبره زه دا کوم ما اکثر خلک دا تاسو هم کوي کې دې چې تاسو په سوالونو کې هغه مخکې هغه سوال هم وو فزلک مخکې کېږم به جواب سوال باندې مخکې څه مسله نشته ما نه اکثر به خلک تاسو کوي وسم راته یار ته زنګلو کې دی ویرانینو کې ګرځي ته یریږي نه زه هغه ته یو خبره کوم او دا سیریس خبره ده کې څه دغه ایگزیجریشن نشته ده بڑھاوا پدې کې نشته ده سیریس خبره ده زه د انسان نه یریږم زه زناور نه یریږم دا خبره خو ما ولا وکړه زه خو هم چې خلک وایي کنه پیریان دي وې زناور دا سپیدا دا بیړیا ده زم چیرې دا کم تا چې پټ کم از کم اول دا کا ورکا نو هغه چې تاسو په خپل تکلیف نه ورکو نو بلیو می تاسو نه وای نه زه پیریانو نه یریږم نه زناور نه یریږم زه انسانانو نه یریږم انسان زه په خپل انسان نه یریږم او بلیو زه کله څه یار مې ترکی چلی جاؤں بیکاز هغه خلک هم ډیر خدي زناورم خیال ساتي هر شي خیال ساتي احساس پکشتا نو زم یار وہاں چلی جاؤں میں سم ٹائمز دا سوچ کو انسان اوس نن سبا زناورم دا پورا کائنات دشمنم دا چرند پرند دشمنم دا آبی حیات دشمنم دا خپل ویدر هر شي دشمن دا بالکل دا موږ ته هغه سوچ موږ په خپل ځان خپل ختم اصل کې انسان ته د انسان لارې معلومي زناور ته د انسان لارې نه دي معلومي چې زه په انسان کې څنګه انټر کېږم دغه کې به انټرفیرنس څنګه کوم لکه از انسان هغه ته پته وي بل از موږ بدقسمتي دام ده کنه چې موږ لالچ وایو یا څو ورته وایو موږ دا ځان ته خپل د مجبوریاں جوړې کړې دي اصل کې د څه نشته ده بالکل انساني مجبوریاں صرف درې دي وبو خوراک واوا د دې نه پس ک کپڑا دا ک چھت دی دا موږ ځان د خپل جوړ کړي نن موږ د موبایل بیټری لو شي موږ بلډ پریشر لو کیږي زندگی ختم شي موږ ولا هر شی ودرېږي زه خو اصل سم ټایمز کله موبایل بند سی یا مات سی چمس زم شهر هر چیز ختم ہو گئی ہے موبایل خراب ہے موبایل پریشر موبایل پس که چې هر شی موږ دیکھي دا موږ خپل کمزوري دي صحیح خبره موکړه رانو کتن کو امید لرم چې نن عامر سره موږ کوم غب شپ وکړم تاسو به ډېر ښه طریقې سره انجوای کړئ بیکاز ما سره ډېر داسې کوېشچنز چې کم کون سا کیمرہ لینس یوز کرتے ہیں کس چیز پہ آپ زیادہ کون سا کیمرہ آپ کو خود پسند ہے پرسنلی کم کم ځکه تاسو فوټوګرافي کوونه شوق لري بٹ آی تھاٹ چې نن لک پرسنل کوېشن عامر نو کو چې هغه سم محسوس صحیح کم ځکه د کم کم سيزونه فیس کړی دي کم کم هرډل سے فیس کړی داټس وای لګ ما هغه ژوند حواله سره خبرې وکړې بیکاز دا کوېشنز خو به ډیلی کیږي چې کون سا لینس یوز کر رہے ہیں کیا کر رہے ہیں ویڈیو کس پہ بنانی چاہیے اس میں کیا ہوتا ہے اس میں کیا ہوتا ہے سو دا ما لک سکپ کړ نو امید لرم تاسو هم دا خبرې بد نه لګیدل نه نه ډېر بیکاز تاسو به روټین انټرویوز کړی نو هغه ما ته په خپل خو نه راکې چې روټین و چل بالکل دا صحیح ده دا صحیح و بالکل صحیح دی مال زیات خو راغو اني اگر کتن کو امیر خوشاله سره زبا دي خوشحالي ولا فائدہ خلل مزه چې امیر جی ما یو دا څه پکچر وباسه چې کم از کم زین مې یاد لرم بٹ اینی هاو ثانک یو سو مچ فار کمینگ امید لرم چې تاسو وکړه هم اسلام آباد تراجو مجھے پروگرام کے بعد رازو اور اگر تک بدا سے جاری و ساری انشاءاللہ گانو کتن کو اخر میں شندما چې تبل پلم صرف اور صرف سره سے
जी ग्रानो कतन को जलबे तासो त बखैर पख्तूनख्वा चे परीशे हर कले वाई उम्मीद लरम च अवल सेगमेंट बतासो खख खड़े तासो बखले की दिलाई और वर्सरा ग्रानो कतन को स्टूडियो की मुझे दो में मेलबाने हैं मुझे ज्वाइन करूं खो फिलहाल अजम च लग बस जकी पला वर्समा और जकी ना पता कुम च आया जकी वल ज कम रेसिपी दा आकम जी पोरे वरसी दला दरी दले दा ओहो देखो लगे दा गाजर दा चुकंदर दा लगे पैवा सा दूर कटिंग दूर सब्जियां कट गई लेकिन जकी दा वले बिल्कुल परेशान स्टार्ट करना खबर करना सैद हवाले सर हम वले गत खम रवान दे खलक स्पेशल कम वक्त दे ज़्यादा समय आगे लगा मंस के लोगों दे ब्रेकम बकार दे ग्रीन चिकन सैलेड जुड़ी की दासो खाम खा को ट्राई कोई और दल तक हम खबरों को दा डेट हम चिकन दे ऑलमोस्ट था तकरीबन उसम 10 मिनट बलेगी आई थिंक लगों दे दा टेंडर शवे दे उसम दा गले बंदे लेस मिनट नोर बलेगी आग वर कम स्पेशल डिफरेंट कम सैलेड कम सब्जियां दी आग बस कटिंग बराबर कम आए सवर सला दास तासो कतेशे उसम दा चिकन दा टेंडर शवे न दे आधे में 10 मिनट्स में नोट लगी और बल तब जरा शम बरिशे खबर कम और दा अस्तासो मखामा स्किन बाने मखारी दा कम स्पेशल में खबर कड़वा ददी का मायनीज और मिल्क क्रीम और स्पेशली वर्षा टेस्ट जोड़ बड़ा इस पे जाए का मालगा और लेमन जूस पके वाचुल और ग्रीन चिली सॉस आप के मेड को तकरीबन देर बाद तकरीबन 25 मिनट बाद चम्मच साता सो मिक्स के मिक्सर में जोड़े अल्लाह पर मिक्सर में जोड़े डायरे टोल खून कम टोस्ट कम स्पेशली ग्रीन चिकन कम सैलेड कम टेस्ट दे कम खून दे स्पेशली दे सॉस सर दे अगर तासो कते से ओसम सॉस माशा थिक शवे दा ओसना थिक शी दास टिंगवाल बरा ची ना इट्स मींस तासो कम सॉस मिक्सर दे दा तैयार शवे दे संगा तैयार छी आप रिजबल डिफरेंट साइज कटिंग कम ओवरऑल ऑलमोस्ट दे कम अकबल दे कम ग्रीन चिकन सैलेड सेगमेंट खबरों कम सुमर टाइम की तैयारी बा दिलोस तक 25 मिनट में नोर लगी परिशे 25 मिनट नोर हम लगी यस तक पूरा प्रोग्राम जो हम तो दा रेसिपी बखवे चरता सॉफ्ट ड्रिंक रहता जोड़ा हुआ चरता मजेदार कोनी सी सुंदर रहता जोड़ा हुआ लस्सी मस्सी चोको तरीका तम का वकना यार अमदा ते और दाता है रेसिपी दा वर सरख पले गानो कतन को पार लगे लगे मां पर खोता कला जूस कदर न जोड़ कड़े न परिशे खैरा जमा कोशिश करना के कम जाखले पखले कम सैद हवाले सरा हाल खुंदवरी और बस कम डाइट कम सखले कोई जब के जमा सैद खस्सा खारी लगा जात मतलब जात मा वेट ला मतलब वेट लूशी दा आगे ला पारा मैं दो खोइन दो पारा और बल कम स्पेशल बजो सिर्फ दा मैं दो खोइन दो पारा जोड़ा दा गरीबान रुना आज कम दी प्लारान ता जहन कला नहीं ना ओवरऑल टोल खबरकम الناس मतलब दा ढेर ज्यादा क्या हुआ जरा शा चकम दी मुझा वुणा या मा चकम दी वक्त मलगरी दी आगा तडे ज्यादा इग्नोर कवे एनी अगर को तुमको जकी बलक ब्रेक दमा चदे खबरे कि बियाद इग्नोर कार हम नशी कवले फिलहाल अगर को तुमको मा सर दे वक्त स्टूडियो की मुझे बनाता बला बाय प्रोफेशन गण को तुमको आगा मेकअप आर्टिस्ट था देन अलावा चकम दा बाइकर हम दा देन अलावा गण को तुमको आगा हाउस वाइफ हम दा नो गण को तुमको इवा जी नहीं दा मल्टीपल टास्क मानते कार कई वो सच कम मल्टी टैलेंटेड हम दा और गण को तुमको हर शय डेरे ख तरीके से दा मैनेज कई लग गया था राजे चाहो तो हर कले हुआ ही गप शप सर लगू और पत्ते को चेहरा सुनत सिंग मैनेज कवे तो राइट नगर खान को मासरा इकरा खानी दा राजे चाहो तो हर कले हुआ अस्सलाम वालेकुम इकरा कैसी हैं आप वालेकुम सलाम मैं ठीक आप कैसी हैं मैं बिल्कुल ठीक ठाक इकरा मुझे ये बताओ कि मतलब माशाल्लाह आप हाउस वाइफ भी हो साथ में आप मेकअप आर्टिस्ट भी हो साथ में आप बाइक वगैरह भी चलाते रहते हो ये भी आपको शौक है पैशन है तो सबसे पहले तो मुझे ये बताओ कि इकरा बेसिकली है कहाँ से ये बाइक वगैरह का शौक मेकअप आर्टिस्ट बनने का शौक ये कब पैदा हुआ और अब मैनेज कैसे करती है इकरा मैं बेसिकली बिलोंग करती हूँ अटक साइड से रहती तो इस्लामाबाद में ही हूँ जॉब करती थी तो बस वैसे आना जाना बहुत मुश्किल होता है फीमेल्स के लिए बहुत ज़्यादा इशू होता है तो बस भाई ने कहा अम्मी ने भी कहा सीख लो तो उन्होंने हेल्प की साथ खड़े हुए सिखाया छोटे भाई ने मेरे अब माशाल्लाह से खुद आती जाती हूँ अब तो कहीं भी आती हूँ चली जाती हूँ कोई मसला नहीं होता ये तो बहुत अच्छी बात है लाइक फिर शौक कब पैदा हुआ मेकअप आर्टिस्ट बनने का मेकअप आर्टिस्ट चूँकि मुझे शुरू से बचपन से ही बहुत ज़्यादा शौक था आर्ट्स का स्पेशली ड्राइंग्स वगैरह का तो वो मैं करती थी उसके बाद तो तकरीबन 2008 से 9 से
मेरी अपनी एक आंटी हैं, उनका अपना सैलून था, बस उनके साथ काम करते करते उनको देख देख के शौक़ पैदा हो गया। अच्छा। उसके बाद से बस अभी तक कर रही हूँ। तो अभी आपका प्रॉपर अपना सैलून है या आप कहीं पे अपनी सर्विसेज दे रही हैं जॉब? नहीं, फ़िलहाल मेरा अपना सैलून है। पहले एक प्रोडक्शन हाउस में कर रही थी, ज़बरदस्त। लेकिन अभी चूँकि मेरा अपना सैलून है तो प्रोडक्शन हाउस को टाइम देना ज़रा मुश्किल डेफिनेटली, पर तो आपका काम क्योंकि होगा, इसके साथ मेरी client अपनी होते हैं, बिल्कुल वो बड़ा टफ रूटीन होती है। अच्छा, इसके साथ साथ आप घर को भी माशाल्लाह मैनेज करते हो बड़े अच्छे तरीके से, आपका घर बाहर भी है। बाइक चलाने का टाइम कहाँ से मिलता है और ये शौक़ कब से पैदा हुआ? घर वाला या बाइक वाला? बाइक वाला। बाइक घर वाला किसी का शौक़ वैसे होता नहीं है, वो मजबूरी होती है। नहीं, मेरे चूँकि 2 बेटियाँ हैं माशाल्लाह, माशाल्लाह, तो उनको कहीं लेके आना जाना हो तो मैं वेट नहीं करती कि अब हस्बैंड आएंगे उनके साथ ही मतलब उन्हीं को तंग करूं, तो खुद ही बाइक निकाला, उनको बिठाया, फिर स्कूल छोड़ना या बाकी कोई भी काम होता है छोटे मोटे या कहीं घूमना है, कुछ भी करना है तो बस बाइक निकाल लिया, चला नहीं गया। तो बाइक चलाने का शौक़ कैसे पैदा हुआ? लाइक मैं अगर अपनी बात करूँगी तो मुझे तो साइकिल पहले से आने आती है, तो मैं साइकिल भी नहीं चला सकती। तो ये बाइक चलानी सीखी कैसे और किसने कहा कि यार बाइक तुम कैसे चलाओगी? ऊपर से हमारे यहाँ तो जब बाइक कोई लड़की चला रही होती तो फलानी तो बाइक चला रही है, कोई लड़की बाइक चला रही है। अच्छा, मोस्ट लड़कियों ने हेलमेट भी पहना होता है, फिर भी लोग पहचान रहे हैं ये लड़की जा रही है। सो ये क्या मतलब, इसको कैसे शौक़ पड़ा आपको? शुरू में तो मजबूरी थी, शुरू में, और साइकिलिंग मैं शुरू से करती आ रही हूँ, बचपन से मुझे बहुत शौक़ था। तो वैसे भी मुझे ये चीज़ों का, गाड़ी से या इन चीज़ों से ज़्यादा मुझे बाइक और साइकिलिंग का शौक़ रहा है शुरू से। अच्छा। राइडर बनने का वैसे ही मुझे शुरू से था, अच्छा लगता था। लेकिन जैसे ही जिम्मेदारी पड़ी तो फिर मजबूरी भी बन गई, फिर मैंने कहा मजबूरी को शौक़ में कन्वर्ट करते हैं और फिर अपना काम स्टार्ट कर लिया। अब मेरी माशाल्लाह से अपनी ट्रैवलिंग कंपनी है, ट्रैवल विद खानी के नाम से। अच्छा। तो टूर्स वगैरह अरेंज कराना और ये तो इवन बाइक के टूर्स भी अरेंज कराती हूँ साथ में, तो खुद भी जाती हूँ जी। वो सैलून, वो काम, वो अलग ही दुनिया है ना, मतलब वहाँ पे इतने क्लाइंट सुबह से शाम तक, किसी ने कटिंग करानी, किसी ने डाई कराना है, किसी ने ब्राइड बनना है, किसी ने पार्टी मेकअप कराना है। सो वो चीज़ें चल रही हैं, साथ साथ ये इवेंट्स भी करवाते हो और साथ में घर को भी देखते हो। तो ये चीज़ें मैनेज करने में कभी कभार फैमिली तो डिस्टर्ब हो जाती हो? कभी कभार हो जाती है, स्पेशली उन डेज़ में हो जाती है जब पीक डेज़ होते हैं, जैसे ईद वगैरह के या कोई शादी सीज़न है, उस वक्त बहुत ज़्यादा मसला होता है। मैं अपने बच्चों को भी टाइम नहीं दे पा रही होती, तो वो भी बेचारे मेरा वेट कर रहे होते हैं कि मामा फ्री होंगी तो कुछ करवाएंगी। अच्छा, लेकिन ये अच्छी बात है कि ज़ाहिर बात है उन दिनों में जब आप मसरूफ़ होती हैं डेफिनेटली, पर उन्हीं दिनों से तो हमारा वो कितना सीज़न होता है, हम उन्हीं से कमा रहे होते हैं। खैर, एनी हाउ, बाइक अभी आपके पास कौन सी है? मुझे लड़कियों ने स्कूटीज़ तो रखी होती है, लेकिन आपने कौन सी वाली बाइक रखी हुई? मैंने स्कूटी ये रखी हुई है, कोई असली वाली बड़ी वाली बाइक रखी? नहीं, मेरे पास बाइक है यूनाइटेड 70। अच्छा, वही रखी हुई है मैंने। अच्छा, जब जाते हो तो कभी कभार किसी ने तो कहोगे यार बाइक पर जा रही है, या किसी ने बोलोगे अबे यार गुजारा कर किधर जा रही है, क्या आप तेज़ी दिखा रही हो? शुरू में जब मैं जाती थी तो लोगों की कोशिश होती थी कि लड़की है तो डराएं। हाँ। लेकिन चूँकि मैं इस्लामाबाद डायग्नोस्टिक सेंटर में जॉब कर रही थी एफिट में, लेकिन चूँकि वहाँ का हमारा यूनिफॉर्म था, यूनिफॉर्म ही ऐसा था कि पहन के लगता ही नहीं था कि लड़की है या लड़का है। अच्छा। नीचे शूज़ होते थे, ऊपर हेलमेट होता था। हाँ। तो ऊपर जैकेट पहन लेती थी, क्योंकि जैकेट ज़रूरी होती है बाइक राइडर्स के लिए, डस्ट वगैरह पड़ती है, ड्रेस गंदा हो जाता है, सो चीज़ें होती हैं। वो फिर जैकेट पहन लेती थी, उससे कवर अप हो जाती है, किसी को पता ही नहीं चलता था कि लड़का है या लड़की है। हाँ। इवन एक मेरे साथ ऐसा भी सीन हुआ कि मेरा एक छोटा सा एक्सीडेंट हुआ था और बस के साथ मतलब कंडक्टर था या आई डोंट नो कौन था। हाँ। तो उसने ना एकदम से ऐसे छलांग लगाई, तो पता नहीं क्या शौक चढ़ा था, और साइड से मेरी बाइक गुजर रही थी, तो उसने एकदम जंप किया गाड़ी से, बस से, और वो मेरे बाइक के हैंडल पे आके गिरा। तो बाइक मेरा गिर गया। अब किसी को ये पता ही नहीं था कि बाइक चलाने वाली लड़की है या लड़का है। हाँ। तो मेरे आसपास सारे मेल्स इकट्ठे हो गए। अच्छा। तो वो बेचारे, उनको पता ही नहीं था, उन्होंने मुझे उठाया, तो मैं फीमेल थी, मुझे ऑकवर्ड फील हो रहा था। तो जब मैंने हेलमेट उतारा तो कहते यार छोड़ दो ये लेडीज़ है इसको नहीं छेड़ना। तो उसे कहो कि हेल्प तो कर सकते हो ना, छेड़ने का तो किसी ने नहीं बोला। यानी हाँ, ये होता है कि थोड़ा सा उन्हें असल में खुद भी उनको ना ऑकवर्ड फील हो रहा था। पहले उन्होंने जिस तरह से उठाया, मेल्स को तो आप किसी भी तरह उठा लो तो बुरा नहीं लगता। हाँ, एग्जैक्टली। वो फिर फीमेल्स के लिए थोड़ा उनको भी होता है कि यार आगे से बोलना पड़े, क्योंकि मोस्टली ऐसा ही होता है कि हम जा रहे होते हैं, कोई हल्का सा हाथ भी टच कर ले तो हम लेडीज सबसे ज़्यादा शाउट करती हैं। हाँ, ये तो बात। तो इसमें फिर मेल्स की भी गलती नहीं है। खैर, अब हर लेडी भी एक जैसी नहीं होती, कुछ हम जैसे भी होते हैं जो गुजारा कर लेते कि नहीं यार आपकी गलती नहीं थी। एनीहाउ, अब मैंने सुना आप गाने भी बहुत अच्छे गा लेते हो, आपकी आवाज़ भी बहुत प्यारी है। मैं सिंगिंग उसका भी टाइम मिल जाता है क्या? निकाल लेती हूँ। क्या वो बात तो है। मेरा शुरू से शौक है। तो कुछ गुनगुना कर सुनाना नहीं चाहोगी हमारे नाजरीन को?
मैं कहती हूँ आपकी आवाज़ भी हम सुने कि मेकअप आर्टिस्ट भी हैं, बाइकर भी हैं, साथ साथ गाती भी हैं, तो गाती कैसा होंगी ज़रा ये भी सुन लेते हैं। क्यों इकरा? ज़रूर। जी ग्रानो कतन को इकराना इकरा आवाज़ की वखोगा को दस्तंदरा और लग बल लाइव मुंगता लग गुनगुनाओ की नो राजेश इकरा पलवा से जी इकरा सुना दे। ये है आपका माइक नीचे आपके साथ पड़ा हुआ है, अगर आप इसमें गुनगुना दें। ऑन है। रात यूं दिल में तेरी भूली हुई याद आई, जैसे वीराने में चुपके से बाहर आ जाए, जैसे सहराओं पे होले से चले बदनसीब, जैसे बीमार को बेवजह करार आ जाए। आप बैठे हैं बालिन पे मेरी, आप बैठे हैं बालिन पे मेरी, मौत का जोर चलता नहीं है। आप बैठे हैं बालिन पे मेरी, मौत का जोर चलता नहीं है। ये अदा ये नज़ाकत बला से मेरा दिल तुम पे कुर्बान, लेकिन ये अदा ये नज़ाकत बला से मेरा दिल तुम पे कुर्बान, लेकिन क्या संभालोगे तुम मेरे दिल को, क्या संभालोगे तुम मेरे दिल को, जब ये आंचल संभलता नहीं है। आप बैठे हैं बालिन पे मेरी, मौत का जोर चलता नहीं है, मौत का जोर चलता नहीं है, मौत का जोर चलता नहीं है। बहुत खूब, बहुत उम्दा, क्या बात है यार, आप तो बहुत अच्छा गाते हो साथ साथ। थैंक यू। ये तो बड़ा आपके अंदर टैलेंट छुपा हुआ है कि इतना कुछ करना है ना तो ये भी कर लेते हो। अच्छा, ये शौक़ है ये भी आपको कि आप गाओ अच्छा सा, कोई गाना वगैरह रिकॉर्ड करवाया, कोई कवर कभी रिकॉर्ड करवाया? अपना तो नहीं करवाया, लेकिन वैसे इवेंट्स और टीवी शोज़ वगैरह लाइव किए हैं मैंने, तो अभी अपना सोच रही हूँ वेरी सून के करवाऊँ। ज़बरदस्त। एक आपको कवर इस तरह करवा लेना चाहिए क्योंकि इतनी अच्छी आवाज़ है। मैं चाहूँगी कि हम नाज़रीन को आप ये भी रुख अपना दिखाएं कि हम ये भी कर सकते हैं। शुक्राना कतन को इकरा मुंगसर व मौजूदी ख़ुफ़िलहाल वक्त शवद वर्षन दमे वाल दमाखलम जब तब्बल पलमा सिर्फ और सिर्फ मुंगसर उसे। ग्रानो कतन को जलबैता उस बखैर वक्त ख्वाचे परीश हर कले वही ग्रानो कतन को मासरा इकरा मौजूद स्टूडियो के इकरा जो हमदा मेकअप आर्टिस्ट हमदा बाइकर हमदा देन है ग्रानो कतन को सिंगिंग हम ज़बरदस्त तरीके से रखी माशाल्लाह आवाज़ अपने खूब दा खो फिलहाल समझलक बस जकी पलम वर्षम बिकॉज जकी गरीब बोई चारा परीश मिल मनो सर दूर अभी से जकी ता खुदन पूरा कली पारा यो डिश तैयार करे दा दूर घटा डोंगा द ढकड़े चीज़ों को हैरान शुमा जकी दा सूरज सी पे डिश आउट का। हाँ बिल्कुल परीश कम माँ कशा पकले कम पकले कर ऑलमोस्ट ग्रीन चिकन कम सैलेड ऑलमोस्ट अगर तैयार शवे दे और तासो का कतेश माशा दे कम गार्निश से वर्षा दे कम फ्लेवर्ड ड्रेस जूसी दे वर्षा परीश हमेशा जमा खबर जमा कोशिश ही कम किस्म पकले हो कम और तासो माशा दाग दासे दा बस तासो वो गोरे स्किन बने कतेश और दा तासो
बिल्कुल दे कम गार्निश से दे कम चिकन दगा दे ډېر زبردست هغه کم فلیور ډېر زبردست جوسی دی دا ویسے ماشومان ډېر شوق سره نه خوري دا چکن سیلډ بالکل بریش نه صرف ماشومان کم خلک ډېر خپل ډایټ حواله سره ډېر زیات هیلث کوشنز دي چې زما ویټ پک مطلب هغه نشي زیات نشي چربي بکی فیټ پکې زیات پرانی شي هغه خلکو لپاره ولې قرباني وخت نه بس سړی باندې اور کم زیات خلکو سپیشلی فیمیلز یا میلز کنه دواړو خبر کوم نه صرف کم ماشومان دي هغه حواله سره خبر کوم هغه ډېر زیات هیلث کوشنز دی ولې اور زما فیټ پکې زیات ونی شي دا غي لپاره دا گرین چکن سیلډ ډېر زبردست تاسو خامخا کور کې ټرای کوئ او د استعمال سره نه صرف تاسو کوم نه صرف سټمک حواله خبر کوم ډېر هغه خګيږي زړه خبر کوم هغه ډېر خګيږي کلسترول کنټرول کیږي او ورسره کم تاسو کوم سکن پرابلم دي هغه هم د سالګي پریشي थैंक यू सो मच ज़की दा दौर मज़दार वन सैलेड पारा गाना कतन को राजम बा इकरा पला चे उस गाना कतन को ब्रेक चे लग गया वन आई वाज लाइक चे इकरा तदा खपल माशुमान बिया वर सरदा मतलब जो कलता सैलून के या कार लार को या सुनो समटाइम्स कम दा वाद गाना वल सीजन इन बिया ससुरत हाली चे मतलब इंसान पूरा वर सैलून चे खते बिकॉज पार्टी मेकअप समी और सर ब्राइड अमी तो पूरा टबर रगले समटाइम्स सो इकरा मेरी बात को समझ तो आप गए होगी जब सीज़न आता है आपके बिजनेस का सो शादियों का सीज़न हो या ईद का व्हाटएवर जो भी हो सो एक मेकअप की बात होती है पर जब 10 रिश्तेदार आते हैं तो कहते हैं यार इतना अच्छा मेकअप हो रहा है हमारा भी कर दें हमारा भी कर दें हमारा भी कर दें तो वो 10-11 मेकअप पार्टी के साथ में आ ही जाते हैं सो उसमें आप जब पूरा दिन बिजी होते हो तो छोटे बच्चे हैं आपके तो उनको टाइम कैसे देते हो उनके लिए कोई रखा होता है पीछे या खुद ही वो भी मैनेज कर रहे होते हो एक्चुअली जो मेरी बेटियां हैं वो खुद ही बहुत समझदार है अच्छा माशाल्लाह जो मेरी बड़ी बेटी है वो 5 साल की है माशाल्लाह 5 साल की है लेकिन उसमें अकल 10 साल वाली है अच्छा क्या वो मैं अपना काम कर रही हूँ तो वो छोटी बहन को उस साइड पे आने नहीं देती अच्छा क्योंकि मेरा साथ स्टूडियो भी बना हुआ है साथ में सैलून भी बना हुआ है तो वो सारे मतलब उस साइड टोटल सेपरेट है घर के अंदर लेकिन सेपरेट साइड है तो वो दोनों अपने कार्टून्स खाना पीना सारी चीज़ें खुद देख रही होती हैं एक दूसरे को खिलाना 5 साल का बच्चा कैसे देख लेता है मैं तो हैरान हूँ बस उनको मैनेज कर देती हूँ ना चीज़ें मैंने रखी हुई होती हैं फ्रिज में रेडी करके अच्छा वो खुद ही ले लेती हैं तो इवन यहाँ तक कि वो ओवन में गर्म भी कर लेती है जो मेरी बड़ी बेटी है मतलब मुझे कभी इसकी भी टेंशन नहीं हुई लेकिन ये खतरनाक नहीं है खुदा ना ख्वास्ता उससे कभी कुछ चाकू छुरी वगैरह या कुछ चम्मच दूर रखती हूँ वो कुछ रख दे ओवन में और असल में मोस्टली ये होता है कि ज़्यादातर फ्रूट्स या इस तरह की चीज़ें केक वगैरह ये चीज़ें हुई बनी हुई होती हैं ऑलरेडी तो अगर कोई खाने की चीज़ है जैसे राइस है या कुछ है वो मैं डाल देती हूँ स्पून्स मैंने अलग से रखी होती हैं तो वो उनके लिए प्लास्टिक का रखा होता है साइड पे हस्बैंड सपोर्टिव हैं बहुत ज़्यादा है अच्छा तो वो कभी टाइम नहीं देते कि यार आज तुम्हारा काम बहुत होगा तो चलो आज मैं मैनेज कर लेता हूँ वो जब आते हैं घर में तो मुझे कुछ करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती अरे क्या बात है वो क्या होते हैं तो मुझे टेंशन ही नहीं होती मतलब बच्चों को देख लेना घर को देख लेना इवन यहाँ तक कि अगर मैं भी इतनी ज़्यादा थक जाती हूँ कभी कभार के वो बाहर से जितने भी थके हुए आएंगे लेकिन मुझे अगर प्यास भी लग रही है तो वो मुझे कभी ये नहीं कहेंगे कि मुझे तुम पानी दो उल्टा वो मेरे लिए पानी लेकर आ रहे हो क्या बात है बहुत केयरिंग है अल्हम्दुलिल्लाह ऐसा होना चाहिए क्योंकि एक दूसरे को अंडरस्टैंड करके ही आप अच्छी लाइफ गुजार सकते हैं अच्छा तो मतलब आपके हस्बैंड खुद क्या करते हैं मेरे हस्बैंड जो है उनके अपने वैसे ओरिजिन फार्मा में होते हैं एज ए मैनेजर है वहाँ पे लेकिन ये है कि उनके साथ में अपनी भी एक कंपनी वो रन कर रहे हैं अच्छा मेडिसिन से काफ़ी बिजी होते होंगे फिर तो स्टिल बिजी होते हैं वो तो इवन काफ़ी टाइम तो वो आउट ऑफ स्टेशन होते हैं तो मैं कभी कभी तो उनको देख भी नहीं पाती अभी लास्ट 3-4 डेज से मुझे अभी तक पता भी नहीं मेरे हस्बैंड का मिला ही नहीं हो तो कॉल कर दिया करो अल्लाह की बंदी बस अच्छा। कभी वो बिजी कभी मैं बिजी ये सीन ये भी बात सही है लेकिन चलता ऐसा ही है क्योंकि अब जाहिर बात आजकल जो दौर चल रहा है जो महंगाई चल रही है इसी वक्त अगर कुछ कर लिया तो ठीक है अदरवाइज़ तो मेरे ख्याल तो खैर अभी लोग अपना घर बनाने का भी नहीं सोच सकते क्योंकि बहुत आजकल महंगाई है सो ये टाइम है कि आप एक दूसरे सपोर्ट करके चीज़ों को मैनेज करो एक अपनी जो जानने वाले हैं जो आपको पसंद करते हैं जो बहुत सारे फैंस भी होंगे आपके उनको क्या एक ख़ास मैसेज देना चाहोगे बिकॉज आप इतनी चीज़ों को एक साथ मैनेज कर रहे हो हमारे यहाँ लड़की के पास एक्सक्यूज़ बहुत ज़्यादा होते हैं अब वो नहीं छोड़ते मैं नहीं कर सकती यार ये बहुत मुश्किल है ना इसके लिए तो बाहर जाना पड़ेगा फादर इसके लिए इन्वेस्टमेंट कहाँ से लाऊं पहले तो सीखना पड़ेगा लाइक हमारे पास बहुत एक्सक्यूज़ हैं आप उनको क्या एक सजेशन देना चाहोगे क्या मैसेज देना चाहोगे मेरा जो अपना पर्सनल एक्सपीरियंस है उसके अकॉर्डिंग तो मैं यही कहना चाहूँगी सबसे जो मुझे पसंद करते हैं मेरे फैंस हैं या जो लोग मुझे सुन रहे हैं उनके लिए स्पेशली फॉर फीमेल्स कि हमारी लाइफ में
नो डाउट बहुत प्रॉब्लम्स होती हैं, फीमेल के लिए स्ट्रगल करना इतना इजी नहीं है। घर वालों की सपोर्ट, उनका ट्रस्ट सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। तो अगर घर वालों की सपोर्ट आपको मिल रही है तो हिम्मत आपको खुद करनी है, आप खुद कोशिश करें, आप बहुत आगे जा सकती हैं। अगर आपके अपने अंदर ही स्ट्रगल करने की हिम्मत नहीं है तो फिर आप कुछ नहीं कर सकते हो। तो फर्स्ट ऑफ ऑल तो यही है कि आप खुद मेहनत करो अपने लिए लड़ना पड़ता है, अपने आप को जीना पड़ता है। अगर आप अपने लिए नहीं जीते हैं तो फिर आप किसी के लिए भी जी नहीं सकते, आप किसी की जिम्मेदारी पूरी नहीं कर सकते, आप किसी का साथ नहीं दे सकते उस तरह से। तो मेरा ख्याल है कि सबसे पहले आपको अपने लिए खुद मजबूत होना पड़ेगा और सबसे ज़्यादा ज़रूरी है सेल्फ कॉन्फिडेंस। अगर वो नहीं है तो कुछ भी नहीं कर सकता। बिल्कुल सही कहा। अच्छा मुझे एक बात बताओ, इतना कुछ मैंने पूछ लिया, घर में बच्चियां भी हैं, हस्बैंड भी हैं, तो खाने बनाने का शौक तो रखती होगी या है उसका बिल्कुल भी नहीं है? नहीं, मैं बनाती हूँ, घर खाने बना लेती हूँ अच्छे जी। कुकिंग खुद करते हो? खुद करती हूँ। अभी कुर्बानी की ईद के लिए क्या क्या प्लान्स किए हुए हैं? अभी तो फ़िलहाल ये प्लान है कि कुर्बानी की ईद पे बनाती क्या क्या हो, लाइक अम्मी अब्बू की तरफ चले जाते हो या अपने घर पे ही? मैं मोस्टली ससुराल चली जाती हूँ। जो मेरी सास है वो मुझसे ज़्यादा अच्छा खाना बनाती है। अच्छा। और फिर मैं उनसे टिप भी ले लेती हूँ, सीख भी लेती हूँ। वैसे मोस्टली हमारा तो ये होता है कि कबाब बना के रख लिए, कढ़ाई वगैरह, इसी तरह टिक्का पार्टी, बारबेक्यू वगैरह, ये सब चलता है। लेकिन जो मेन डिशेस होती हैं वो तो मेरी सास बनाती है। मैं यहाँ स्क्रीन पे बैठे हुए भी अपनी मदर इन लॉ को अप्रिशिएट करूँगी। वो इतनी नाइस हैं, इतनी नाइस कुकिंग करती हैं, उनके हाथ का जो टेस्ट है ना वो मैंने आज तक कहीं नहीं सीखा। अच्छा। और जब से मैंने उनके हाथ का खाना खाया तो मुझे बाहर का अच्छा ही नहीं लगता। क्या बात है। तो अभी मतलब ये कि ईद के दिनों में आपको मौका मिलेगा उनके हाथ का खाने का? फिर दोबारा वैसे भी मिल जाता है लेकिन ईद पे ज़्यादा मिल जाएगा। अच्छा, ईद पे ज़्यादा होगी। जाहिर बात है, वो कुर्बानी गोश्त होता है तो इंसान ढेर सारी वो डिशेस बना रहे होते हैं, मेहमानों का आना जाना होता है तो इंसान को ज़्यादा टाइम मिल जाता है। तो फिर आप क्या बनाते हो खास? आप उनकी हेल्प कैसे करते हो? लाइक ईद दिन आप भी कुछ ऐड करते हो साथ में, कोई रेसिपी अच्छी सी बना दी? मेरा मोस्टली तो यही होता है कि बिरयानी बना ली, सीख कबाब वगैरह, ये चीज़ें मैं कर हेल्प प्रॉपर कर रहे हो? हाँ, इतना कर लेती हूँ, बाकी सब कुछ वही करती हैं। अच्छा, ये भी है कि आप तो दिन बिजी बहुत होते होंगे ना, फिर आप, मुझे लगता है कि पहले दिन ईद के आपको थोड़ा बहुत सुकून का सांस मिलता होगा। अदरवाइज सैलून पे तो मैंने देखा है कि ईद के पहले दिन भी काम हो रहा होता है। ऐसे ही है, क्योंकि लोग कहते हैं यार आज मेहमान आएंगे, कल मेहमान आएंगे ना, तो आज मैं पार्लर चली जाती हूँ। ईद के पहले दिन भी हो रहा होता है। हाँ, बड़ी ईद पे ऐसा होता है कि मेल्स जाते हैं कुर्बानी के लिए, वो तो जाहिर है कुर्बानी घर के अंदर तो होती नहीं। हाँ। तो मेल्स जाते हैं और फीमेल्स कहती हैं कि जो हमारे काम रह गए थे वो आज जाके करवा लें। और बेचारे जो सैलून्स वाली होती हैं उनकी ईद भी खराब हो जाती है, वो सुबह उधर बिजी होती है, शाम को जो कुर्बानी वगैरह का सारा एक सिस्टम होता है वो भी संभालना होता है जाहिर, वो उसमें बिजी हो जाती हैं। सही। तो उनको फिर टाइम ही नहीं मिलता अपने लिए। बिल्कुल। ऐसा मैं जिस सैलून में जाती हूँ, मैं वहाँ का आइडिया मुझे है ना, उधर ईद के दिन भी मतलब उनका ये होता है कि उन्होंने जो ईद के दिनों में जो स्टाफ रखा होता है वो दूसरी कम्युनिटीज़ का होता है ताकि उनको छुट्टी ना देनी पड़े। उन्होंने इसीलिए स्टाफ रखा होता है कि ईद के दिनों में जो बाकी लोग हैं वो छुट्टी पे घर पे चलते, स्टाफ जो कुछ 3-4 लड़कियाँ होती हैं वो उन्होंने इसलिए रखी होती हैं। सो ईद के दिन भी उनका प्रॉपर सैलून चल रहा होता है। एंड शी सेड कि मेरा ज़्यादा काम ईद के दिनों में चलता है। मैंने यार ख़वातीन घर में फिर काम नहीं करती हैं, मेहमान नहीं आते होंगे, क्या करती होंगी? तो वो कहते हैं नहीं वो आते हैं, लेकिन डेफिनेटली लोगों ने डिसाइड किया होता है कि आज हमने जाना है, कल उन्होंने आना है, तो इसलिए इस हिसाब से फिर वो आती जाती रहती है। कुछ हमारे गेस्ट का होता है जो घर में आने होते हैं, और कुछ स्पेशली जो वर्किंग लेडीज़ हैं ना, उनको लास्ट डे तक तो बेचारों की छुट्टी नहीं मिलती, और जिस दिन मिलती है तो वो लास्ट डे होता है, इतना रश होता है सैलून्स पे, तो फिर वो ईद वाले दिन को प्रेफर करती हैं। क्या बात, भाई हम उसी दिन ही जाके करवा लें, इससे पहले हमें टाइम नहीं मिलना। जब ये लास्ट ईद उल फितर पे मेरे साथ यही हुआ था, मैं सुबह 5 बजे तक स्टिल बिजी थी। इतनी बिजी थी कि मैंने खुद कुछ भी नहीं किया अपने लिए। अपने बच्चों को भी मेहंदी मैंने बड़ी मुश्किल से लगाई, वो भी बार बार मुझे कहा तो मैंने लगा दी। मैं इतनी भी हिम्मत नहीं थी क्योंकि सारा काम करने वाली मैं, मोस्टली मेरा ये होता है कि मैं खुद करूँ। तो बस फिर ऐसी गुजरी मेरी ईद। यार इससे होता है कि मतलब मेकअप आर्टिस्ट हमेशा ऐसे ही फंसा रहता है, चाहे वो ईद हो, अगर आपके ख़ानदान वाले हैं ना आपकी, उनसे भी जान नहीं छूटती। ये मैंने ना स्टार्ट, मुझे बड़ा शौक चढ़ा था कि मैं थोड़ा सा मुझे कर लूँ, मैं भी मेकअप आर्टिस्ट बनूँगी। जब मैंने कोई 3rd ईयर में मैंने एडमिशन लिया तो मुझे बड़ा शौक चढ़ा। मैंने 2 मंथ्स ट्रेनिंग हासिल की,
इकरा उसके बाद तो मेरा ख़ानदान ही मेरे पड़ गया। मैंने एक फेशियल किट ले ली थी कि मैंने कहा मैं थोड़ा सा अपने हाथ सेट करूँगी ना अपनी बहनों का करके, वो ज़रा वो कहते हैं फिंगर टिप्स का इस्तेमाल ज़्यादा होना चाहिए, प्रेशर यहाँ से होना चाहिए। तो मैं सीखती थी तो मेरी कज़नें आ जाती थी, यार हमारा भी कर दो, हमारा भी कर दो, हमारा भी कर दो। यार पहले तुम लोग कर लेती, दुनिया बाद में देखूंगी। सो वो एक अपनी प्रैक्टिस के लिए मैं करती थी। और वो मोहतरमाएँ, अगर तुमने सीज़र ले ही लिया है, अगर आता तो पहले हमारे बना दो। सो आपका अपना भी जो होता है ना, शादी वगैरह का कोई सीज़न ख़ानदान में चल रहा हो या ईद का मौका हो, तो जब परायों से आप फ्री होंगे तो अपने पकड़ लेते हैं कि यार मेरे कुछ बाल बना दो, खैर बना दो। आप यकीन करें, जब मैं अपनी फैमिली में जाती हूँ, इवन वैसे ही एज अ गेस्ट जाती हूँ मिलने के लिए, तो मुझे आगे से जो सुनने को मिलता है, यार अब तुम आ गई हो तो आईब्रो बना दो, हाँ। यार तुम आ गई हो तो बाल बना दो, कटिंग कर दो, ये आईब्रोज अभी तक मुझसे बनवाते, कटिंग अभी तक मुझसे करवाते। हालांकि मैं कहती हूँ कि यार इतना अच्छे से मैंने टच नहीं किया हुआ, सो मुझसे ख़राब हो जाएगा। बट नहीं, तुम कटिंग बहुत अच्छी कर लेती हो, स्टेपिंग तो बहुत अच्छी कर लेती हो। अभी तक मैं घर जाऊँगी ईद में, हालांकि मैं कोई मेकअप आर्टिस्ट नहीं हूँ, बट सिल गानों कतन को माँ तमा तरलेम नास्ती, माँ ख्वाइंदेम नास्ती, जरा जल्दी कर दो ना, तुम्हारी शेप अच्छी होती है, तुम्हारी शेप। आईब्रोज की शेप के बारे में भी लोग बड़े कॉन्शियस होते हैं, ऐसे ही है, तुम अच्छी शेप बनाती हो, वो पतले कर देती है यार, बंदा बुढ़ा लगता है, आंटी लगता है। सो ये बड़े तमाशे चल रहे होते हैं। मैं आई कैन अंडरस्टैंड बिकॉज मैं इसी से गुजर चुकी हूँ। एनी हाउ इकरा, प्रोग्राम में शिरकत के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, और उम्मीद करती हूँ कि इसी एनर्जी के साथ, इसी मेहनत के साथ आगे बढ़ते रहोगे, और अपनी फैमिली में बहुत सारी ऐसी लड़कियाँ होंगी जो आपको देखकर बहुत कुछ सीख रही होंगी और आपको फॉलो भी कर रही होंगी। और मैं चाहती हूँ ग्राण कतन को चे इकरा पशानते पका चे खपल बिजनेस हम गोरी, खपल फैमिली हम गोरी, वरसरा खपल शौकून हम बुरा कही, लाइक दर जब बस वादा न पसड़े पकोर की नहीं, बस शादी होगी तो ख़त्म, बिल्कुल ना, हर शय के इकरा माशाल्लाह नुतासो हम कवले। सो एनी हाउ, थैंक यू सो मच वंस अगेन रानो कतन को ज़कीता हम यो जहान मनना। उम्मीद करन चैनल प्रोग्राम दस्ता खलक दिल एक जवान इजाज़त राखने सवा पता सर ब्याह मुलाकात को सवा पूरे माता माँ पूरा टीम तरह को इजाज़त। अल्लाह हाफिज़, पाकिस्तान जिंदाबाद।